तसव्वुर कीजिए आपने एक टाइम मशीन इजाद कर ली और जैसे ही आप उसमें बैठकर बटन दबाते हैं आपका जिस्म रोशनी की तेज तरीन रफ्तार के साथ माजी में सफर करने लगता है। वक्त पीछे मुड़ता है, सदियों पर सदियां गुजर जाती हैं, हत्ता कि आप 5200 साल पहले जा पहुंचते हैं। आप आंखें खोलते हैं और हैरान रह जाते हैं। आपके दाएं जानिब भी पानी और बाएं जानिब भी पानी। जमीन पर खुश्की का कोई नामो निशान नहीं, गोया पूरी जमीन गायब हो चुकी हो। फिर आप सोचते हैं कि ये जमीन कैसे हो सकती है। शायद मैं किसी और सयारे पर आ गया हूँ, एक ऐसा सयारा जो मुकम्मल तौर पर समंदर में डूबा हो। और फिर दूर उफक पर आपको एक मंजर दिखाई देता है, एक देव हैकल कश्ती पानी के समंदर पर तैरती हुई। आप हैरानी और तजस्सुस के आलम में तैरते हुए उस कश्ती तक पहुंचते हैं, कश्ती के दरवाजे पर दस्तक देते हैं और जैसे ही दरवाज़ा खुलता है तो आपका सामना 3 नौजवानों से होता है। वो मुस्कुराते हुए अपना तारुफ करवाते हैं। मेरा नाम साम है, ये मेरा भाई हाम और ये याफस। फिर वो आपको एक हैरानकुन बात बताते हैं कि हम उस बड़ाई की औलाद है जिसे दुनिया नूह अलैहिस्सलाम के नाम से जानती है। ये सुनते ही आपका दिल धड़क उठता है। आप समझ जाते हैं कि आप किसी आम कश्ती पर नहीं बल्कि उस अजीम कश्ती पर सवार है जिसने तूफान अजीम के बाद इंसानियत को दोबारा जिंदा किया। जी हाँ, आप ज़माने नूह अलैहिस्सलाम में पहुंच चुके हैं और आपके सामने खड़ा मंजर वो है जिसने तारीख़ इंसानियत का रुख बदल दिया था। फिर आप आहिस्ता आहिस्ता कश्ती के दूसरे दर्जे में उतरते हो। यहाँ पर कुछ लोग मौजूद हैं जो खामोश, खौफज़दा और दुआ में मसरूफ़ नज़र आते हैं। फिर तीसरे दर्जे में पहुंचकर आपकी आंखें हैरत से पटी रह जाती हैं। यहाँ हर किस्म के जानवर और वहशी दरिंदे मौजूद हैं, हर जिन्स में नर और मादा के जोड़े जैसे कि अल्लाह ने हुक्म दिया था। लेकिन उन सब के बीच तुम्हारी नज़र एक ऐसी मखलूक पर जा ठहरती है जिसे देखकर तुम्हारे कदम कांप जाते हैं। उसका जिस्म अजीब है, आज़ा बिगड़े हुए हैं, चेहरा ना इंसान जैसा है और ना जानवर जैसा, बल्कि कुछ ऐसा जो तुमने जिंदगी में पहले कभी नहीं देखा। तुम जल्दी से अहले कश्ती से पूछते हो, ये क्या है, ये मखलूक यहाँ कैसे आई? और फिर जो जवाब तुम्हें मिलता है वो तुम्हारे वजूद को हिलाकर रख देता है। तुम समझ जाते हो कि कश्ती में सिर्फ जोड़े नहीं थे बल्कि हर जोड़े के साथ एक तीसरी मखलूक भी मौजूद थी, ऐसी मखलूक जिसका कोई साथी नहीं था। तुम्हारे जहन में फौरन कुरान की वो आयत गूंजती है कि हमने हर जिन्स में से एक जोड़ा नर और मादा सवार कराया। लेकिन फिर सवाल उठता है, ये तीसरी मखलूक कौन है? ये कश्ती में क्यों है और इसका कोई जोड़ा क्यों नहीं? कश्ती की फिजा खामोश हो जाती है मगर तुम्हारे दिल की धड़कन तेज तर होने लगती है। उसी दौरान वो तुम्हें एक और चौंका देने वाला राज बताते हैं कि कश्ती पर 2 ऐसे जानवर पैदा हुए थे जो उससे पहले जमीन पर कहीं मौजूद नहीं थे, यानी ये मखलूकात सिर्फ इसी कश्ती में वजूद में आईं। ये सुनते ही तुम्हारी रूह कांप उठती है और तुम मजीद बर्दाश्त नहीं कर पाते, लिहाजा टाइम मशीन दोबारा चलाते हो और अचानक 3200 साल आगे जा पहुंचते हो। यहाँ तुम सुनते हो कि लोग चीख रहे हैं, साम बिन नूह दोबारा जिंदा हो गया। ये खबर सुनकर तुम्हारे कदम डगमगा जाते हैं। तुम करीब जाकर देखते हो तो ये वही साम बिन नूह है जिसे तुमने कश्ती पर देखा था। फर्क सिर्फ ये था कि अब उसके बाल सफेद हो चुके थे, लेकिन वही चेहरा, वही आंखें और वही वजूद। ये कैसे मुमकिन था? क्या वाकई साम दोबारा जिंदा हो गया या कोई ऐसा रास्ता जो वक्त की तहों में दफन था? डर के मारे तुम टाइम मशीन दोबारा चलाते हो और पहुंचते हो 1960 में, जहां कुछ माहिरीन खुशी से ऐलान करते हैं कि हमने बिलाखिर हजरत नूह की कश्ती दरियाफ्त कर ली। और उन तमाम मनाजिर के बाद तुम अपने ज़माने में वापस लौटते हो, लेकिन तुम्हारे जहन में एक साथ बेशुमार सवालात गूंजने लगते हैं। नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती कहाँ मिली? वो खौफनाक मखलूक कश्ती में कैसे आए? साम बिन नूह दोबारा कैसे जिंदा हुआ?
اور وہ دو جانور کون سے تھے جو صرف کشتی میں پیدا ہوئے؟ اور سب سے بڑھ کر دو کے ساتھ یہ تین کا راز کیا تھا؟ کیونکہ قرآن کہتا ہے کہ ہر ایک مخلوق کا نر اور مادہ تھا، تو پھر وہاں وہ تیسرا وجود کون تھا جس کا کوئی جوڑا نہیں؟ یہ سوال آج بھی وقت کے پردے میں چھپے ہیں۔ لیکن کیا آپ نے کبھی غور کیا کہ جب زمین طوفان نوح میں ڈوب گئی، ہر بستی صفحہ ہستی سے مٹ گئی اور اللہ کے حکم سے صرف وہ عظیم کشتی باقی رہی، تو ابلیس کہاں گیا؟ کیا وہ ڈوب کر فنا ہو گیا یا وہ کسی خفیہ راستے سے کشتی میں سوار ہو گیا؟ یہ سوال ہزاروں برس سے انسانوں کے ذہنوں میں گردش کر رہا ہے۔ قرآن پاک واضح الفاظ میں کہتا ہے کہ اللہ نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ ہر جاندار کا نر اور مادہ دو دو کشتی میں رکھو۔ یہ دو بقا کا راز ہے۔ اگر ایک نر اور ایک مادہ نہ ہوتے تو طوفان کے بعد زندگی ختم ہو جاتی۔ اسی اصول پر دنیا دوبارہ آباد ہوئی، لیکن قرآن نے ایک چیز کا ذکر نہیں کیا، اور وہ یہ کہ ابلیس کہاں گیا۔ قصص الانبیاء، اسرائیلیات اور عوامی کہانیوں میں ایک پراسرار ذکر ملتا ہے کہ ابلیس طوفان سے بچ نکلا اور کشتی میں سوار ہو گیا، مگر کیسے؟ کہا جاتا ہے کہ ابلیس ایک بوڑھے بزرگ کی شکل میں نوح علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا، مجھے بھی کشتی میں سوار کر لو، میں ہلاک ہونا نہیں چاہتا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے فوراً پہچان لیا اور انکار کر دیا، لیکن ابلیس ہار ماننے والا کہاں تھا؟ بعض پرانی کتب میں لکھا ہے کہ ابلیس نے اپنی شکل بدل کر ایک کالی رسی یا بے جان دھاگے کا روپ دھار لیا اور کشتی کے سامان میں لپٹ کر چپکے سے اندر داخل ہو گیا۔ ایک اور مشہور قصہ ہے کہ کشتی کے اندر جانوروں کی گندگی سے ماحول خراب ہونے لگا تو اللہ نے شیر کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرنے سے بلی پیدا کی جو گندگی ختم کرنے لگی۔ اسی طرح ہاتھی کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرنے سے چوہا پیدا ہوا۔ کہتے ہیں کہ ابلیس انہی جانوروں کی صورت میں چھپ کر کشتی میں داخل ہوا۔ یہ تمام روایات ہمیں اسرائیلی کتب میں ملتی ہیں، جن کی حقیقت اللہ ہی بہتر جانتا ہے، مگر یہ کہانیاں اس واقعے کی عظمت اور اللہ کی حکمت کو اور بھی نمایاں کر دیتی ہیں۔ پھر یہاں اصل پہیلی کھلتی ہے، دو اور تین کا راز۔ دو، یہ ہے اللہ کا بنایا ہوا قانون بقا، ہر جاندار نر اور مادہ کی شکل میں۔ بعض اہل اسرار کہتے ہیں کہ یہ اس تیسرے عنصر کی علامت ہے جو ہمیشہ انسان کے ساتھ رہتا ہے، چاہے وہ دور نوح ہو یا آج کا زمانہ۔ یعنی دو کے ساتھ ایک خفیہ تیسرا بھی ہے، اور وہ ہے ابلیس۔ یہ تمام روایات تاریخی یا قرآنی طور پر قطعی نہیں، لیکن ان میں ایک زبردست پیغام چھپا ہے، وہ یہ کہ انسان جہاں بھی ہو اور جس دور میں بھی ہو، فتنے کا سایہ اس کے ساتھ رہتا ہے۔ کشتی نوح میں دو کا اصول زندگیاں بچا رہا تھا، لیکن تین کا وجود ہمیں یاد دلاتا ہے کہ آزمائش کبھی ختم نہیں ہوتی۔ طوفان ختم ہو گیا، زمین خشک ہو گئی، نوح علیہ السلام اور اہل ایمان بچ گئے، مگر ابلیس فنا نہ ہوا۔ وہ اس وقت بھی انسان کے ساتھ تھا اور آج بھی ہم میں شامل ہے۔ سوچنے کی بات یہ نہیں کہ ابلیس کشتی میں کیسے آیا، اصل سوال یہ ہے کہ کیا وہ آج بھی ہماری زندگی کی کشتی میں سوار ہے۔